तेरे बिन की एपिसोड्स 13 एंड 14 का रीकैप हाजिर खिदमत है। एपिसोड 13 में एक बहुत ही खतरनाक काम होता है, जबकि एपिसोड 14 में एक ज़बरदस्त ड्रामाई टच आता है, और यही हमारे चैनल का नाम है। लिहाजा अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमने अपने पिछले रीकैप में फोरकास्ट किया था कि अब मीरब को घर की जिम्मेदारियां दी जाएंगी, तो एपिसोड 13 का आगाज़ भी कुछ ऐसे ही होता है। माँ बेगम अपने घर की, अपनी तिजोरियों की और अपनी तमाम तर माल दौलत की चाबियां मीरब के हवाले कर देती हैं और मीरब से वादा लेती हैं कि वो इन जिम्मेदारियों को सही तरह निभाएगी। मीरब माँ बेगम के सामने तो चूं चरां किए बगैर ये वादा कर लेती है, लेकिन मुर्तसिम के सामने जाके गुस्सा करती है कि तुमने साजिश करके मुझे फंसा दिया है। मुर्तसिम जो बंदूक साफ कर रहा होता है कहता है कि ये करके मैंने तुम्हारी ही तो वैल्यू बढ़ाई है, और तुम ही ने तो कहा था कि शादी के बाद मुझे क्या मिला। मुर्तसिम कहता है कि अब तुम्हारी कदर मंजिलत में बेतहाशा इजाफा हो जाएगा, लेकिन मीरब को उसकी इंटेंशन पे फिर भी शक ही होता है। इसके बाद मुर्तसिम शिकार पर चला जाता है। उसके बाद हया और मीरब में चाबियों के मामले पर हीटेड डिबेट होती है। हया मीरब से कहती है कि तुम्हारा इन चाबियों पर कोई हक नहीं, क्योंकि तुम तो मुर्तसिम को शोहर मानती ही नहीं। मीरब कहती है कि तुम कौन होती हो ये डिसाइड करने वाली कि मेरा इन पर हक है या नहीं, और कहती है कि मेरे और मुर्तसिम के ताल्लुकात कैसे चल रहे हैं ये हमारा पर्सनल मैटर है। यानी एक तरफ मीरब मुर्तसिम से नाराज भी होती है, लेकिन साथ ही साथ उसे ये नहीं अच्छा लग रहा होता कि हया उसकी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करे। हया मीरब को ब्लैकमेलिंग स्टाइल में कहती है कि अगर मैंने तुम्हारे और मुर्तसिम के ताल्लुकात के बारे में माँ बेगम को बता दिया तो वो तुम्हें अर्श से फर्श पर फेंक देंगी। और फिर हया जेलसी का इजहार करते हुए कहती है कि असल में ये चाबियाँ, ये कमरा और मुर्तसिम मेरा होना चाहिए था, लेकिन मीरब उससे प्रेशराइज नहीं होती। वो कहती है कि अब मैं आ गई हूँ, इसलिए अब कुछ नहीं हो सकता। फिर माँ बेगम मुलाजमा के जरिए मीरब को बुलवाती है। वो बैठकर गांव वालियों के मसले मसाइल हल कर रही होती हैं, और वो चाहती हैं कि अब उनकी जगह पर मीरब वहाँ बैठे और उन औरतों के मसाइल हल करना शुरू कर दे, यानी चार्ज संभाल ले। माँ बेगम उन सब के सामने ऐलान भी करती हैं कि आज से मीरब आपकी मालकन है, इसकी इज्जत करना अब आप पर फर्ज है। वो हया और मरियम से भी कहती हैं कि आओ और इसे मुबारकबाद दो। मरियम तो आकर मीरब को गले मिल जाती है, लेकिन हया का दिल हसद से फट रहा होता है। वो माँ बेगम से कहती है कि मैं आपकी इज्जत करूंगी, इसकी नहीं। माँ बेगम हया को डांट देती हैं और मीरब जो अपने कमरे में जा रही होती है उससे वापस बुला के कहती हैं कि अब तुम्हें ज्यादातर टाइम इधर देना होगा, अपने कमरे में नहीं। उसके बाद ड्रामे का खतरनाक हिस्सा शुरू हो जाता है, जब मुलाजमा मीरब से पूछती है कि बीबी जी बताएं खाने में क्या पकाना है। मीरब बुरा सा मुंह बनाकर पूछती है कि मुर्तसिम को क्या चीज पसंद है और क्या नापसंद है। वो कहती है कि मुर्तसिम मछली नहीं खा सकते, बाकी सब कुछ खा लेते हैं, मछली खाकर उनकी तबीयत सख्त खराब हो जाती है। इस पर मीरब मुलाजमा से कहती है फिर तो आज मछली ही पकेगी। वो कहती है मछली पुलाव बना लो, मछली के कबाब बना लो, मछली फ्राई कर लो, बस मछली ही मछली हो। यानी अब वो मुर्तसिम को फिजिकली हार्म करने का फैसला कर चुकी होती है। इस दौरान मीरब के रज़ाई वालिदैन यानी वकास और अनीला माँ बेगम से इजाज़त लेकर वापस जाना चाह रहे होते हैं। वो जाते जाते मीरब से मिलना चाहते हैं, लेकिन मीरब उनसे खुद मिलने की बजाय मुलाजमा के जरिए सलाम भेज देती है। वो दोनों डिप्रेस वापस चले जाते हैं। इधर मीरब माजी की यादों में खो जाती है, जब वो अपने वालिद के साथ जिद करके कोर्ट जाया करती थी। उसके बाद मीरब और मुर्तसिम का डायलॉग होता है, जिसमें वो मुर्तसिम को बताती है कि मैंने आज अपने शौक से आपकी खातिर मछली बनवाई है। मुर्तसिम ये सुनकर हैरान हो जाता है, लेकिन प्रॉमिस करता है कि चूंकि तुमने बनाई है इसलिए मैं जरूर खाऊंगा। खाने की मेज पर जब मछली सामने आती है तो माँ बेगम और अनवर भी हैरान हो जाते हैं, लेकिन मुर्तसिम अपने वादे के मुताबिक मछली खा ही लेता है। और फिर रात के वक्त वही होता है जिसका डर होता है, यानी मुर्तसिम को फूड पॉइजनिंग हो जाती है और उसको जान के लाले पड़ जाते हैं। उसकी हालत देखकर मीरब के हाथ पांव फूल जाते हैं। वो घबराहट में अपने असल वालिद मिस्टर अनवर का दरवाजा खटखटाती है और उन्हें मदद के लिए बुलाती है। अनवर जानता है कि मुर्तसिम को इस सूरत हाल में कौन सी दवाई देनी है। मुर्तसिम की हालत देखकर मीरब की जान निकली जा रही होती है। चूंकि वो खुद गिल्टी कॉन्शियस होती है, इसलिए वो कहती है कि मुर्तसिम आंखें खोलो प्लीज, आई एम सॉरी, और कहती है कि अगर इससे कुछ हो गया तो मैं अपने आप को कभी माफ नहीं करूंगी। ये देखकर उसका बाप एक बड़ी खूबसूरत बात करता है कि आज मोहब्बत का पलड़ा नफरत पर भारी हो गया है, और फिर वो मीरब को समझाते हुए कहता है कि बेटा नफरत को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक मत ले जाना। अगली सुबह जब मुर्तसिम देर तक सोया रहता है तो माँ बेगम को परेशानी लाक हो जाती है। हया भी जब मुलाजमा को मुर्तसिम की उल्टियां साफ करते देखती है तो समझ जाती है कि ये हरकत यकीनन मीरब ने की है। वो जाकर माँ बेगम को भी पैनिक करने की कोशिश करती है और मीरब के खिलाफ भड़काती है कि मीरब ने जानबूझकर मुर्तसिम की तबीयत खराब की है। जब मुर्तसिम की आंख खुलती है तो मीरब उसके लिए नाश्ता लेके हाजिर हुई होती है, और वो भी उसके पसंद का।
مرتسم کہتا ہے کہ کیا یہ اس غلطی کا ازالہ ہے جو تم سے کل رات سرزد ہوئی تھی؟ وہ حیران ہو جاتی ہے تو مرتسم اسے کہتا ہے کیا تم کہہ نہیں رہی تھی کہ آئی ایم سوری مجھ سے غلطی ہو گئی؟ تو میرب کہتی کیا تم میری باتیں بے ہوشی میں بھی سن رہے تھے؟ ویسے کتنے چلاک ہوتے ہیں یہ لڑکے ہے نا۔ مرتسم کہتا ہے کہ اب مجھے یقین ہو گیا کہ تم مجھے تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ پھر کہتا ہے کیا بات ہے بھائی، کہیں مجھ سے محبت تو نہیں ہو گئی؟ اس پر میرب کو ایک مرتبہ پھر سے غصہ چڑھ جاتا ہے کہ اس کے ساتھ تو چیٹنگ ہو گئی۔ اس کا اینگری موڈ پھر سے آن ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ بہتر تھا کہ تم سے جان چھوٹ ہی جاتی۔ پھر ماں بیگم اور حیا یہ موقع پا کر میرب پر اٹیک کر دیتے ہیں۔ ماں بیگم کہتی ہے کہ تم نے یہ جان بوجھ کے کیا، اور حیا کہتی ہے کہ تم کیوں ہمیں ذلیل کرنے کے درپے ہوئی ہو۔ تو مرتسم ایک مرتبہ پھر سے سٹینڈ لے لیتا ہے۔ وہ اپنی ماں کو کلیئر کٹ کہہ دیتا ہے کہ میرب اپنی مرضی سے اس گھر میں نہیں آئی، لیکن اپنی مرضی سے رہے گی ضرور، اور اس کو یہ حق میں دیتا ہوں، ہے نا مرد کا بچہ۔ ادھر حیا مسلسل ماں بیگم کو میرب کے خلاف اکساتی رہتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ کیسا لگا جورو کا غلام؟ وہ کہتا ہے کہ آپ ماں ہیں، ماں کا درجہ زیادہ بلند ہوتا ہے، مرتسم کو چاہیے کہ آپ کی زیادہ خدمت کرے اور آپ کی بات مانے۔ حیا سوچتی ہے کہ یہ گولڈن ٹائم ہے مرتسم کو بتانے کا کہ تمہاری میرب تم سے جان چھڑانا چاہتی ہے اور تمہاری حیا تم پر جان چھڑکنا چاہتی ہے۔ پھر انور اور میرب کا ڈائلاگ ہو رہا ہوتا ہے جس میں انور میرب کو مرتسم کے ساتھ اچھا رشتہ نبھانے کا کہہ رہا ہوتا ہے، لیکن میرب وہی غصہ کرتی ہے کہ آپ نے مجھے شادی کر کے پھنسا دیا ہے۔ وہ کہتا ہے میں تمہارا باپ ہوں، تمہارے لیے اچھا ہی سوچوں گا نا۔ وہ کہتی ہے میرے ساتھ اچھا مذاق ہوا ہے، 25 سال تک میرا باپ کوئی اور تھا اور 26ویں سال میں باپ بدل گیا۔ یہ ڈائلاگ تو بڑا اچھا ہے ناظرین، لیکن یہاں پر ایک ٹیکنیکل مسٹیک نہیں ہو گئی؟ میرب کی شادی تو غالباً تب ہوئی جب وہ کالج کے بعد لاء میں ایڈمیشن لینا چاہتی تھی، اس لحاظ سے تو اسے 18-19 سال کا ہونا چاہیے نا۔ لگتا ہے رائٹر کو بھول ہو گئی۔ اس کے اگلے سین میں ماں بیگم میرب کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ کیا مرتسم کے لیے کوئی سوپ شوپ بنایا، آخر وہ بیمار ہے۔ یہ بات حیا سن لیتی ہے اور چپکے چپکے خود سوپ بنا کر مرتسم کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کزن ہونے کے ناطے ہی سوپ پی لو۔ جب وہ اسے اپنے ہاتھوں سے سوپ پلا رہی ہوتی ہے تو میرب بھی سوپ لے کر انٹر ہوتی ہے اور یہ سین دیکھ کر غصے سے جل جاتی ہے اور ملازمہ سے کہتی ہے کہ یہ سوپ پھینک دیں۔ مرتسم امبیرس ہو جاتا ہے، وہ حیا کو بھیج دیتا ہے۔ وہ میرب کو بلا کر کلیریفیکیشن دینے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ میرب کو یقین دلاتا ہے کہ تم میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہو۔ وہ کہتا ہے کہ تم سے شادی کے بعد میں نے کسی کے بارے میں کبھی نہیں سوچا اور نہ ہی کوئی تمہاری جگہ لے سکتا ہے۔ اس کے بعد مرتسم ایک اور شاندار بات کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں رشتوں میں خیانت نہیں کرتا، حیا کا خیال اس لیے رکھتا ہوں کہ اسے امانت سمجھتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ حیا کو میرے لیے گالی مت بناؤ، وہ اس گھر کی بیٹی ہے اور اس کی عزت میری عزت ہے۔ واٹ اے ہائی کریکٹر پرسن ہی از۔ لیکن حیا اپنی بے حیائی سے باز نہیں آتی۔ وہ میرب کو چیلنج کرتی ہے کہ مرتسم ایک دن میرا ہو جائے گا۔ میرب اسے کہتی ہے کہ میں تو خود بھی اس کی زندگی سے نکلنا چاہتی ہوں، لیکن جب تک میں اس کی زندگی میں ہوں اس وقت تک تم کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ پھر مرتسم اور میرب کے ڈائلاگ چل رہے ہوتے ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ تم نے مجھے بہت کاموں میں پھنسا دیا ہے۔ مرتسم کہتا ہے اچھا تمہارا دل لگا رہتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے ان کاموں میں دل نہیں لگانا، تھینک یو۔ تو مرتسم شرارت سے کہتا ہے کہ میرے ساتھ ہی لگا لو دل، آخر شوہر ہوں تمہارا۔ پھر مرتسم اسے ایک کتاب دیتا ہے، بیوی پر شوہر کے حقوق۔ پھر وہ میرب کو پیار سے سمجھاتا ہے کہ مرد اور عورت کا وجود ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں، اور مثال دے کر کہتا ہے کہ اگر آدم نہ ہوتے تو حوا بھی نہ ہوتی۔ پھر وہ میرب کی قابلیت کی بھی تعریف کرتا ہے اور اس کے حسن کی بھی خوب تعریف کرتا ہے۔ اس ایپیسوڈ کے آخر میں میرب کہتی ہے کہ مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں، تم ڈر رہی ہو کہ کہیں تمہاری نفرت محبت میں نہ بدل جائے۔